वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नेशनल IT सेमिनार और IT मनसूबों का इजरा आज कर दिया। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा समेत IT माहिरीन की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी IT सेमिनार से खिताब में कहा कि हमारी नौजवान नस्ल में बहुत टैलेंट है। नौजवान मुख्तलिफ शोबों में बेहतरीन खदमत अंजाम देंगे। पाकिस्तान की 60% आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है। हुकूमत का चेयरमैन तहरीक इंसाफ को सियासत से लंबी छुट्टी देने का प्लान। मुल्की इदारों को नुकसान पहुंचाने के इल्जाम में 14 साल की सजा का इम्कान। वजीर कानून आजम नज़ीर ताडर ने इशारा दे दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चेयरमैन PTI ने कौमी सलामती को खतरे में डाला। साइफर को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने पर 14 साल तक सजा हो सकती है। क्लासीफाइड दस्तावेजात को पब्लिक नहीं किया जा सकता। इन पर मामले की तहकीकात मुकम्मल तौर पर मेरिट पर होंगी। साइफर का मामला ज़ेर तफ्तीश है और इसमें अहम गवाह आ गए। अब बचने का कोई रास्ता नहीं। इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए तैयार। असम्बली 12 अगस्त को तहलील होने पर आम इंतखाबात 11 अक्टूबर तक करा देगी। सेक्रेटरी कमीशन उमर हमीद की मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, कोशिश है कि आइंदा आम इंतखाबात से कबल मीडिया से राबते में रहें। अगर नई मरदमशुमारी की मंजूरी हो जाती है तो हमें हल्का बंदियों के लिए 4 माह लगेंगे। अगर चेयरमैन PTI ने साइफर मामले पर तहकीकात में ताउन न किया तो इन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने खबरदार कर दिया। ट्वीट में कहा कि FIA ने चेयरमैन PTI को सिफारती साइफर के मामले पर 25 जुलाई को तलब किया है। कौन शरीक जुर्म है, FIA की सिफारिश में तयन होगा। FIA सिफारिशात करेगी किस किस के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। अमरीका ने एक बार फिर साइफर से मुताल्लिक इल्ज़ामात बेबुनियाद करार दे दिए। तर्जुमान अमरीकी महकमा ने कहा कि कितनी ही बार इस सवाल का जवाब दे चुके हैं कि हर बार एक ही जवाब दिया, ये इल्ज़ामात बिल्कुल बेबुनियाद हैं। फिर से कहते हैं, अमरीका किसी भी मुल्क की अंदरूनी सियासत में दखल नहीं देता। रवां साल के आखिर तक ML1 पर काम शुरू हो जाएगा। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रसीद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि साबिक हुकूमत ने ML1 पर कोई काम नहीं किया। 6.5 अरब से बढ़कर 10 अरब डॉलर पर चली गई। ML1 के लिए हम चाइनीज को मनाने में कामयाब हो गए। रेलवे की सिमत ठीक हो गई। अब अगली हुकूमत की जिम्मेदारी होगी। हुकूमतें आती जाती रहती हैं, रियासत के लिए काम आगे बढ़ाना चाहिए। आखिरी दिन रह गए, जो करना है कर लें, फिर इन्हें मौका नहीं मिलेगा। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि गुर्बत और महंगाई के मारे लोग अगर शफाफ इलेक्शन हुए तो पोलिंग बॉक्स पर
15 महीने का सारा उधार उतार देंगे। जेयूआई तमाम सीटों पर पीपी अपने निशान पर और नून लीग कहती है सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। इनका शराजा बिखरेगा, ये अवाम के गैज़ व गज़ब का निशाना बनेंगे और इनके पास जमानतें जब्त करवाने वाला भी जमे गफीर होगा। पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान कोई दिफाई मुआहिदा नहीं। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की यूक्रेनी हम मनसब के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग में इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस है। दोनों ममालिक के दरमियान मसाइल बातचीत के जरिए हल होने चाहिए। यूक्रेनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान अच्छे ताल्लुकात हैं, तजारत और ताउन को मज़ीद वुसअत देना चाहते हैं। महंगाई की सताए अवाम पर एक और बिजली बम गिरा दिया। नेपरा ने एक माह के लिए बिजली ₹1.90 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। कीमतों में इजाफे का इतलाक जुलाई के माह के बिलों पर होगा। इजाफे का इतलाक के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। नोटिफिकेशन जारी। हुकूमत ने मुनाफे की शरह 2.40 रखी, जो मंजूर नहीं। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का 22 जुलाई से पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान। कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ात पर वज़ीर पेट्रोलियम को आगाह किया, मगर कोई जवाब नहीं दिया गया। ईरानी और स्मगल शुदा पेट्रोल से हमारी सेल 30% गिर गई। तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने तक पेट्रोल की फराहमी को बंद रखा जाएगा। मुहर्रम उल हराम पर अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने का आज़म। वज़ीर दाखिला की जानिब से मुल्क भर में फ़ौज तैनात करने का फैसला। चारों सूबों समेत गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की हुकूमतों को भी मरासला जारी। मुहर्रम उल हराम के दौरान तमाम जुलूसों और इज्तिमात की सिक्योरिटी भी पाक फ़ौज के ज़िम्मे होगी। दूसरी जानिब हुकूमत ने 9 और 10 मुहर्रम उल हराम को आम तातील का ऐलान कर दिया। शहर कायद में 9 और 10 मुहर्रम को दफ़ा 144 नाफिज। नोटिफिकेशन जारी। खैबर के बाड़ा बाजार में तहसील कंपाउंड के करीब खुदकुश धमाका। 4 पुलिस एहलकार शहीद, 8 जख्मी। जबकि दहशत गर्दों की बाड़ा थाने CTD सेल और सरकारी दफातर पर मुश्तमिल तहसील कंपाउंड में घुसने की कोशिश। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई ने दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। और शहीनों का एक और कारनामा, लंका को अपनी ही सरजमीन पर मात दे दी। पूरे 1 साल बाद टेस्ट मैच में कामयाबी हासिल की। गोल टेस्ट में तारीख भी दोहरा डाली। पहले टेस्ट मैच में पाकिस्तान ने मेजबान टीम को 4 विकेटों से बाआसानी शिकस्त दे दी। साउथ शकील की पहली इनिंग्स में डबल सेंचुरी, मैन ऑफ द मैच करार।
السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور نیوز اور میں ہوں حسنین حیدر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے نیشنل آئی ٹی سیمینار اور آئی ٹی منصوبوں کا اجرا آج کر دیا ہے۔ اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر، وفاقی وزراء سمیت آئی ٹی ماہرین کی شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے قومی آئی ٹی سیمینار سے خطاب میں کہا کہ ہماری نوجوان نسل میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، نوجوان مختلف شعبوں میں بہترین خدمتیں انجام دے رہے ہیں۔ پاکستان کی 60% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ highly energetic, and of course, every day passing by, they are acquiring skills, they are being trained in various parts of Pakistan. And a reflection of their success stories you have just witnessed yourself in this hall a few minutes ago. Some are freelancers, some have started their companies from a few $1,000s and then over the years shown tremendous growth. And of course, investors we have seen here who have really started from scratch and touched the zenith of glory. So the point at issue is, with this tremendous potential of our country, as we say that 60% of our population is between 15 to 30 years, and going by a mark of 230 million people, it's about more than 140 million people who are very youthful, and they have excelled not only in Pakistan, but I think globally, North America, Middle East, and everywhere. We have just seen in these documentaries their talent and their exceptional knowledge and expertise. So then the question at issue is, why are we hovering around a figure of $2.5 billion? That is the point at issue. Is it because a lack of support and facilitation? Is it because of very cumbersome, archaic procedures, or lack of universities and vocational centers in the country? I think there is substantial capacity which exists in all these fields. Then what is the reason that, and I have to mention the example of a neighboring country which has really excelled in the field of IT, not only investments in that country, but in their exports. And Pakistan is absolutely, by the grace of God, positioned to position itself one of the most going country globally. Minister of Finance just explained it to you. I had number of meetings with IT experts and company heads in the last 1 year, and
like the head of Pasha and other companies. By the way, Pasha's managing director, along with other business houses, in one of the meetings made a commitment that, Prime Minister, if these facilities are granted and if these elements or hurdles are removed, inshallah, we will get $2 billion in Pakistan's coffers in the next few months or so. I am not giving them any kind of blame at all. They must have done their best, and most definitely they did their best. But that was not to be. The point at issue is, this is just, I think, a sideline story. Let us look at the bigger picture. Now, to fill this gap and fill in the blank, what is actually required that Pakistan must and should achieve a target of $20 billion worth investment or $25 billion worth exports in the next 2-3 years. And I want to tell you, this is something doable. It's not something, it's difficult, but not impossible. And we have to achieve this target under all circumstances with your outstanding commitment, your support, your hard work, your knowledge, and your expertise. Our very respected investors are sitting here. I always maintain that my investor is my master. For that, we will roll out آرڈر کا کہنا ہے کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا، سائفر کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے پر 14 سال تک سزا ہو سکتی ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے سینیٹر اعظم نذیر تاڑر کا کہنا تھا کہ سائفر کیا تھا اور اس میں کیا کھیل کھیلا گیا، یہ اب کوئی راز نہیں رہا۔ سابق وزیر اعظم کا کھیل تو کامیاب نہ ہو سکا، لیکن ملکی معیشت اور اداروں کو نقصان پہنچایا گیا۔ ملکی اداروں کو جو نقصان پہنچایا گیا وہ سنگین ہے۔ اعظم نذیر تاڑر کا کہنا تھا کہ سائفر سابق وزیر اعظم نے تحویل میں لیا اور کبھی نہیں لوٹایا۔ بے دریغ طریقے سے قومی سلامتی کو پس پشت ڈال کر سائفر استعمال کیا گیا۔ وفاقی حکومت نے یہ معاملہ FIA کو بھیجا تھا۔ سابق وزیر اعظم نے جواب دینے کے بجائے طلبی کا نوٹس چیلنج کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا اسٹے آرڈر وفاقی حکومت کی درخواست پر ختم ہوا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کلاسیفائڈ دستاویزات کو پبلک نہیں کیا جا سکتا، لیکن چیئرمین PTI نے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا۔ حکومت نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے سائفر کا معاملہ FIA کو بھیجا۔ صورتحال تھی جو میں سمجھتا تھا کہ یہ آپ سے ڈسکس کیا جائے، اور انفارچونیٹلی اس سارے ڈرامہ اور اس کھیل کی وجہ سے جو پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ہمارے اس دوست ملک کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ متاثر ہوئے۔ اس کی وجہ سے ہمارے کئی ملٹی لیٹرل ایگریمنٹس اور اس سے جڑی ہوئی چیزیں کس طرح سے متاثر ہوئیں، اور اس سارے جو ایک وائڈ تھا یا ایک جو خلا پیدا ہوا تھا اس کو برج کرنے میں انٹرنیشنل ریلیشنز اپنے آپ دوبارہ ان کو کانفیڈنس لیول بحال کرنے میں کتنا ٹائم لگا، اور اس عرصے میں اس ملک کے غریب عوام نے معاشی حوالوں سے کس قدر تکلیفیں اور صعوبتیں برداشت کی۔ تو یہ اب گورنمنٹ کا یہ ریزالو ہے کہ اس کی انکوائری انویسٹیگیشن اسٹرکٹلی ان اکارڈنس ود لا میرٹ پہ ہوگی، انکوائری بھی میرٹ پہ ہوگی، تفتیش بھی میرٹ پہ ہوگی۔ اس مقدمے کا الٹیمیٹ فیصلہ جو ہے وہ ایک عدالت کرتی ہے جو کہ ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کے انڈر کام کرتی ہیں عدالتیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو کانسٹیٹیوشنل سکیم ہے اس میں جو ٹرائکوتھمی کا فلسفہ ہے، تھیری ہے کہ 3 ستون ہیں، عدلیہ بالکل انڈیپینڈنٹلی کام کرتی ہے، کچھ مقننہ کے فرائض ہیں، فنکشنز ہیں، اور اسی طرح ایگزیکٹو کے ہیں۔ تو وہ دس کیس شیل بی کنکلوڈڈ، پروسیڈڈ، ڈیسائیڈڈ
strictly in accordance with the constitution and law. باتیں جی آپ نے پہلا آپ کے سوال کا حصہ یہ ہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو سزائیں ہیں وہ کیا ہیں. دیکھیے جو تو غیر دانستہ طور پہ اگر سلیکنس ہو جائے اور غفلت کی وجہ سے نیگلیجنٹلی کرمنل نیگلیجنس جسے ہم کہتے ہیں اس نوعیت کا کیس ہو کہ آپ نے وہ ڈاکومنٹ جو ہے اس کی پراپر کیئر نہیں کی اور حفاظت نہیں کی یا وہ آپ سے کہیں گم ہوا ہے یا گم نہیں ہوا تو آپ نے اس کو جس قانون کے ضابطے کے تحت اس کو ہینڈل کرنا تھا آپ نے نہیں کیا تو اس میں تو ایک کلوز وہ کہتی ہے کہ 2 سال تک سزا ہوگی. لیکن اگر شہادت اس بات کی ہے کہ اس کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ کو پبلک کرنا یا اس کو شیئر کرنے کی وجہ جو تھی وہ اس طرح کے ذاتی مقاصد تھے جو کہ ابھی ہم سب کے سامنے آ رہے ہیں اور اس کی وجہ سے قومی سلامتی جو ہے وہ خطرے میں جاتی یا وہ ملکی مفاد کے لیے پریجوڈیشل ہے تو اس صورت میں وہ کیٹیگری ہے وہ 14 سال والی بھی ہے. اور جو بہت سنگین نوعیت کے مقدمات ہوتے ہیں اس میں ڈیفینس ریلیٹڈ بھی کچھ سٹریکس آتی ہیں اس میں پھر سزائیں اس سے اوپر بھی جا سکتی ہیں. 9 مئی کے واقعے کے حوالے سے آپ کا سوال یہ تھا کہ سپریم کورٹ میں پروسیڈنگز پینڈنگ ہے کیونکہ میٹر سب جوڈس ہے. میں اس پہ بہت زیادہ کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا لیکن اٹارنی جنرل صاحب نے جو دلائل دیے ہیں وفاق کی طرف سے انہیں میں اون کرتے ہوئے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آرمی ایکٹ کے تحت جو سویلینز کے ٹرائل ہیں وہ آج کے نہیں وہ پچھلی 5 دہائیوں سے ہو رہے ہیں. 1952 کے آرمی ایکٹ میں ایک بنیادی ترامیم کی گئی تھی 1967 کے اندر جس کے تحت جو سویلینز تھے وہ بھی سبجیکٹ ہوئے اس قانون کے تحت ان کا ٹرائل ممکن بنایا گیا. وہ معاملہ پھر چیلنج ہوا جو اس سے کیسز نکلے لاہور ہائی کورٹ میں اور پشاور ہائی کورٹ میں وہاں پہ ڈیفرنٹ فیصلے آئے لارجر بینچ بھی بنے اور فائنلی معاملہ جو ہے 1975 میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھا گیا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ ایف پی علی کیس اسے ہم کہتے ہیں. اس میں پہلی دفعہ اسے ایگزامن کیا گیا اور اس کے بارے میں وضاحت سے بیان کیا گیا. اس کے بعد بھی پھر بہت مواقع آئے اور خاص طور پہ ریسنٹ پاسٹ میں آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل پرویز مشرف پہ وہ جو جھنڈا چیچی پل والا واقعہ تھا اس پہ جو واقعہ پیش آیا ان پہ جو خودکش حملہ ہوا تھا اس کے ٹرائل میں بھی سویلینز کو ٹرائی کیا گیا اور انہوں نے چیلنج کی جب اپنی جورسڈکشن کا معاملہ بھی اور سزائیں بھی تو وہ معاملہ بھی سپریم کورٹ تک آیا. 2006 میں وہ فیصلہ ہوا اور اس میں بھی کہا گیا کہ آرمی ایکٹ 1952 میں گنجائش ہے 2D کے اندر کہ کن حالات میں کیا جا سکتا ہے. 2D کے اندر یہ کہا گیا کہ جو کچھ تو جرائم الگ سے ہیں لیکن اس کیس کے حوالے سے کہ اگر آپ جو عسکری تنصیبات ہیں اور وہ پروہیبٹڈ ایریاز ہیں یعنی کہ وہ ایریاز ایسے ہیں جن میں کہ عام آدمی کی رسائی نہیں ہے وہ اس کو اجازت نہیں ہے بغیر اجازت کے اندر داخل ہونے کی اگر کوئی ٹریس پاس کرتا ہے اور پھر ایک کیٹیگری آف افینسز ہے وہ کرتے ہیں تو اسی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت بھی وہ پروسیڈ ہوتے ہیں ریڈ ود آرمی ایکٹ. اور 2015 میں جب فوجی عدالتیں بنائی گئی تھی تو میں ایک وضاحت کرتا چلوں اس میں آئینی ترمیم اس لیے کرنا پڑی اور خصوصی لیجسلیشن بھی اس لیے کرنا پڑی اور سنسیٹ کلوز بھی اس لیے دینا پڑی 2 سال کی کہ اس قانون سازی کے ذریعے سانحہ APS کے بعد وفاقی حکومت نے دہشت گردی کی جو لہر تھی آن سلاٹ تھی اس کو روکنے کے لیے اور جس طرح سے پروسیکیوٹرز اور ججز اور پھر 90 روز میں ہوں تو ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں. میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے سیکرٹری الیکشن کمیشن عمر حمید کا کہنا تھا کہ کوشش ہے کہ آئندہ عام انتخابات سے قبل میڈیا سے رابطے میں رہیں. انتخابی اصلاحات کمیٹی کو الیکشن کمیشن نے 60 سے زائد سفارشات دی تھی. میری معلومات کے مطابق ہماری تقریباً ساری سفارشات مان لی گئی ہیں. سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہا کہ جب تک باضابطہ ہماری سفارشات منظور نہیں ہو جاتی اس وقت تک کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. الیکشن کمیشن عام انتخابات کے انعقاد کے لیے تیار ہے. اگر نئی مردم شماری کی منظوری ہو جاتی تو ہمیں حلقہ بندیوں کے لیے 4 ماہ لگتے. اسمبلیاں 12 اگست کو تحلیل ہوتی ہیں تو عام انتخابات 11 اکتوبر تک کرا دیں گے.
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अगर चेयरमैन पीटीआई ने साइफर मामले पर तहकीकात में ताउन न किया तो इन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। एक ट्वीट में राना सनाउल्लाह ने लिखा कि वफाकी तहकीकात एजेंसी FIA ने चेयरमैन पीटीआई को सिफारती साइफर के मामले पर 25 जुलाई को तलब कर लिया। उन्होंने कहा कि अगर चेयरमैन पीटीआई ने इस मामले पर तहकीकात में ताउन नहीं किया तो इन्हें इंक्वायरी मरहले पर गिरफ्तार किया जा सकता है। अलबत्ता कौन शरीक जुर्म है FIA की सिफारिश में तयन होगा। वज़ीर दाखिला का कहना था कि FIA सिफारिशात करेगी कि किस किस के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। अमरीका ने एक बार फिर साइफर से मुतालिक इल्जामात बेबुनियाद करार दे दिए। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने ब्रीफिंग देते हुए कहा कि जानते नहीं कितनी बार इस सवाल का जवाब दे चुके हैं, हर बार एक ही जवाब दिया है कि ये इल्जामात बिल्कुल बेबुनियाद हैं। उन्होंने कहा कि फिर से कहते हैं कि अमरीका किसी भी मुल्क की अंदरूनी सियासत में दाखिल नहीं। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से कि अमेरिका ने एक बार फिर से साइफर से मुतालिक इल्जामात को बेबुनियाद करार दे दिया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने ब्रीफिंग देते हुए कहा कि जानते नहीं कितनी ही बार इस सवाल का जवाब दे चुके हैं कि हर बार एक ही जवाब दिया जाता, ये इल्जामात बिल्कुल बेबुनियाद हैं। उन्होंने कहा कि फिर से कहते हैं कि अमरीका किसी भी मुल्क की अंदरूनी सियासत में दखल नहीं देता। वजीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि रवां साल के आखिर तक ML1 पर काम शुरू हो जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहना था कि साबिक हुकूमत ने ML1 पर कोई काम नहीं किया, लागत $6.5 अरब से बढ़कर $10 अरब पर चली गई। ML1 के लिए हम चाइनीज को मनाने में कामयाब हो गए। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता बरस बारिशों से बुनियादी ढांचा शदीद मुतासिर हुआ, रेलवे ट्रैक को भी बारिशों से नुकसान पहुंचा है। रेलवे के अफसरान और मुलाजमीन ने दिन रात काम करके ट्रैक को बहाल किया। रेलवे का कहना था कि कोटली लाड़काना सेक्शन पर रेलवे बहाल हो चुकी, कोशिश है कि जो ट्रेनें बंद हैं उन्हें भी जल्द बहाल किया जाए। महदूद वसाइल और मुश्किलात के बावजूद मुसाफिरों को सहूलतें फराहम कर रहे हैं। ख्वाजा साद रफीक ने मजीद कहा कि रेलवे की सिमत ठीक हो गई है, अब अगली हुकूमत की जिम्मेदारी होगी कि हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं लेकिन रियासत के लिए काम बढ़ाना चाहिए। दूसरी जानिब साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि आखिरी 20 दिन रह गए हैं, जो करना है कर लें, फिर इन्हें मौका नहीं मिलेगा। गुर्बत और महंगाई के मारे लोग अगर शफाफ इलेक्शन हुए तो पोलिंग बॉक्स पर 15 महीने का सारा उधार उतार देंगे। ट्विटर पर शेख रशीद अहमद ने अपने पैगाम में लिखा कि JUI कहती है तमाम सीटों पर इलेक्शन लड़ेंगे, नून लीग कहती है कि सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि अपने निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। मैंने पहले ही कहा था कि इनका शराजा बिखरेगा, ये आवाम के गैज़ो गज़ब का निशाना बनेंगे और इनके पास जमानत जब्त करवाने वाला जमे गफीर होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने IMF की जिन शराइत पर अमल करना है वो बहुत सख्त हैं और पाकिस्तानी इकोनॉमी को नए मसाइल से दो चार होना पड़ेगा, गरीब का मजीद सत्यानाश हो जाएगा। हमारे दोस्त मुल्कों ने भी यही मशवरा दिया है कि अपने मुल्क के अंदर हालात ठीक करें और सियासी और मुआशी इस्तेहकाम लाएं। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान कोई दिफाई मुआहदा नहीं है। यूक्रेनी हम मनसब डेमेट्रो क्लेबा के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग में इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस है। दोनों मुल्कों के दरमियान मसाइल बातचीत के जरिए हल होने चाहिए। वज़ीर खारजा का कहना था कि पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान कोई दिफाई मुआहदा नहीं, हम खित्ते में अमन चाहते हैं और पाकिस्तान यूक्रेन के साथ दो तरफा ताल्लुकात बढ़ाने का भी ख्वाह है।
تو وہیں دوسری جانب بجلی ہوئی مہنگی۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا نے 1 ماہ کے لیے بجلی 1 روپے 90 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ماہ مئی کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں منظوری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا، جس کے مطابق قیمتوں میں اضافے کا اطلاق جولائی کے ماہ کے بلوں پر ہوگا۔ سی پی پی اے نے 2 روپے 5 پیسے فی یونٹ اضافہ کی منظوری دے دی ہے، جبکہ نیپرا نے 5 جولائی کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اطلاعات ڈسکوز کے تمام صارفین ماسوائے لائف لائن اور الیکٹرک وہیکل چارجنگ سٹیشنز پر ہوگا، جبکہ اضافے کا اطلاق کے الیکٹرک صارفین پر نہیں کیا جا سکتا۔ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 22 جولائی سے پیٹرول پمپس بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ تحفظات پر وزیر پیٹرولیم کو آگاہ کیا، لیکن کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ حکومت نے منافع کی شرح 2.40 رکھی ہے، جو منظور نہیں۔ ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ ایرانی اور سمگل شدہ پیٹرول سے ہماری سیل 30% گر چکی ہے۔ تحفظات دور ہونے تک پیٹرول کی فراہمی کو بند رکھا جائے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے 22 جولائی سے پیٹرول پمپس بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ تحفظات پر وزیر پیٹرولیم کو آگاہ کیا گیا، لیکن کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ اور اب کچھ بات کریں ڈالر کی، تو انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز کاروبار کے دوران انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور کاروبار کے اختتام پر ڈالر 76 پیسے مہنگا ہو کر 283 روپے پر بند ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز پر انٹر بینک میں ڈالر 45 پیسے مہنگا ہو کر 284 روپے پر جا پہنچا۔ اوپن مارکیٹ میں گزشتہ روز ڈالر 290 روپے پر برقرار رہا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ انٹر بینک میں روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قدر میں اضافہ دیکھا گیا۔ گزشتہ روز کاروبار کے دوران انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور کاروبار کے اختتام پر ڈالر 76 پیسے مہنگا ہو کر 283 روپے پر بند ہوا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری کی یقین دہانی پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری معطل کر دیے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے سماعت کا 3 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ عدالت عالیہ نے حکم دیا ہے کہ فواد چودھری آج الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے۔ اپنے حکم میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ فواد چودھری الیکشن کمیشن کی کارروائی کی مصدقہ کاپی جمع کروائیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم میں کہا ہے کہ وارنٹ گرفتاری کی معطلی کا آرڈر آج کے بعد از خود غیر مؤثر ہو جائے گا۔ عدالت عالیہ نے الیکشن کمیشن کو 26 جولائی کے لیے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا پھر سے آغاز کریں اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزارت داخلہ نے محرم الحرام کے دوران ملک بھر میں فوج تعینات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزارت داخلہ نے چاروں صوبوں سمیت گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی حکومتوں کو بھی مراسلہ بھیج دیا ہے۔ وزارت داخلہ کے مطابق ملک بھر میں فوج تعینات کرنے کا فیصلہ آرٹیکل 245 کے تحت کیا گیا۔ چاروں صوبوں کی درخواست پر فوج کی تعیناتی عمل میں لائی جائے گی۔ محرم الحرام کے دوران تمام جلوسوں اور اجتماعات کی سیکیورٹی بھی پاک فوج کے ذمہ ہوگی۔ پاک فوج، پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔
वफाकी हुकूमत ने 9 और 10 मुहर्रम उल हराम को आम तातील का ऐलान कर दिया। काबीना डिवीजन ने 9 और 10 मुहर्रम उल हराम की छुट्टी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसके मुताबिक 9 मुहर्रम 28 जुलाई बरोज जुमा और 10 मुहर्रम 29 जुलाई बरोज हफ्ते को आम तातील होगी। शहर कायद में 9 और 10 मुहर्रम को मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी गई है, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। वफाकी वज़ारत दाखिला ने मुहर्रम उल हराम के दौरान मुल्क भर में फौज तैनात करने का फैसला कर लिया। इस हवाले से जारी मरासले में कहा गया कि आर्टिकल 245 के तहत मुल्क भर में फौज तैनात करने का फैसला किया गया। वज़ारत दाखिला ने इस ज़मन में चारों सूबों समेत गिलगित और आज़ाद कश्मीर हुकूमत को भी मरासला भेज दिया। खैबर के बाड़ा बाजार में तहसील कंपाउंड के करीब खुदकुश धमाके के नतीजे में 4 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। पुलिस के मुताबिक खैबर के बाड़ा बाजार में थाने के मरकजी गेट के करीब धमाका हुआ, जिसके बाद इलाके में शदीद फायरिंग भी की गई। दहशत गर्दों ने बाड़ा थाने, CCTV सेल और सरकारी दफातर पर मुश्तमिल तहसील कंपाउंड में घुसने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। बाड़ा मार्केट में धमाके के बाद पुलिस ने इलाके को घेरे में ले लिया और रेस्क्यू एहलकार जाए वकूवा पर पहुंच गए। धमाके के नतीजे में 8 अफराद शदीद जख्मी भी हुए, जिन्हें फौरी तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। एहतसाब अदालत ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी कर दिया। एहतसाब अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई। अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की बरीयत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। जज कमरुज़्ज़मान ने महफूज फैसला सुनाते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे में बरी कर दिया है। एहतसाब अदालत के जज कमरुज़्ज़मान ने वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था। डिवीजनल सुपरिटेंडेंट रेलवे मोहम्मद सुफियान सरफराज डोगर का लाहौर रिजर्वेशन ऑफिस का दौरा। DS रेलवे ने रिजर्वेशन ऑफिस में हम वक्त सफाई सुथराई बेहतर रखने की हिदायत की। DS रेलवे ने रिजर्वेशन ऑफिस के खराब AC ठीक करवाने पर डिविजनल इलेक्ट्रिकल इंजीनियर सईद अकबर हुसैन की कोशिश को सराहा। DS रेलवे ने रिजर्वेशन ऑफिस में मुसाफिरों से सहूलियात से मुतल्लिक दरियाफ्त किया। DS रेलवे ने रिजर्वेशन ऑफिस में कंप्यूटराइज्ड टिकट जारी होने के अमल को भी चेक किया और इसी के साथ साथ टिकटों की प्रिंटिंग पर भी गौर दी। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कोट ख्वाजा सईद टीचिंग अस्पताल में सहूलत सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर चौधरी शहबाज, डॉक्टर जाहिद परवेज, MS डॉक्टर एजाज भट्ट और दीगर डॉक्टर्स की कसीर तादाद मौजूद थी। निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कोट ख्वाजा सईद टीचिंग अस्पताल में मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा करके तिबी सहूलियत का जायजा लिया और मरीजों की इयादत की। MS डॉक्टर एजाज भट्ट ने निगरान सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम को आने वाले मरीजों की फराहमी के लिए तिबी सहूलियात की तफसीलात से आगाह किया। सूबाई वजीर डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा है कि कोट ख्वाजा सईद टीचिंग अस्पताल में आने वाले मरीजों के लिए आसानियां पैदा करेंगे। हमारे लिए सरकारी अस्पतालों में इलाज की गर्ज से आने वाले मरीज ही अव्वलीन तरजीह हैं। अगले हफ्ते वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी भी कोट ख्वाजा सईद टीचिंग अस्पताल का दौरा करेगी। सुन्नी उलमा कौंसिल की जानिब से यौम फारूक आज़म अक़ीदत एहतराम से मनाया गया। सुन्नी उलमा कौंसिल की जानिब से शहादत फारूक आज़म पर जुलूस निकाला गया। जुलूस के शुरका ने खुलफाए राशिदीन के हक में नारे लगाए। मुकर्ररीन और शुरका का हुकूमत से मुतालबा है कि खुलफाए राशिदीन के अयाम को सरकारी सतह पर मनाते हुए छुट्टी का ऐलान किया जाए। सरबराह सुन्नी उलमा कौंसिल मौलाना मोहम्मद अहमद लधियानवी के हुक्म पर सुन्नी उलमा कौंसिल ने धर्मपुरा से लाहौर प्रेस क्लब तक मुतालबाती जुलूस निकाला, जो धर्मपुरा से इलाम इकबाल रोड से गुजरता हुआ प्रेस क्लब के सामने इख्तिताम पजीर हुआ। सदर सुन्नी उलमा कौंसिल पंजाब मौलाना मोहम्मद अशरफ ताहिर, सदर सुन्नी उलमा कौंसिल लाहौर मौलाना हाफिज हुसैन अहमद और सुन्नी उलमा कौंसिल के जिम्मेदारान ने खिताब किया। मुकर्ररीन का कहना था कि गिलगित और KP में फारूक आज़म के यौम शहादत पर आम तातील करने पर हम इनकी हुकूमतों को खराज तहसीन पेश करते हैं। हुकूमत से विफाकी सतह पर छुट्टी करने का मुतालबा किया।
दूसरी जानिब मुहर्रम उल हराम की आमद पर तर्जुमान सिंध रेंजर्स ने कराची समेत सिंध भर में सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम करने का हुक्म जारी कर दिया। सिंध रेंजर्स की जानिब से कंट्रोल रूम कायम करने की हिदायत भी जारी। देखते हैं कराची से मुजतबा मक्सी की रिपोर्ट। मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से सिंध रेंजर्स का कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में मुश्तरका फ्लैग मार्च कराची, हैदराबाद, सखर, बदीन और सिंध के शहरों के दीगर इलाकों में किया गया। फ्लैग मार्च कराची, गुलशन इकबाल टाउन, लांडी टाउन, सदर टाउन, औरंगी टाउन, बल्दिया टाउन, लियारी टाउन, साइड टाउन और गडाब टाउन समेत दीगर इलाकों में किया गया। फ्लैग मार्च के दौरान अहम इमाम बारगाहों और जुलूसों की गुजरगाहों का मुआयना भी किया गया। डीजी रेंजर सिंध मेजर जनरल अजहर वकास की हिदायत पर अहम मुकामात पर रेंजर्स की जानिब से कंट्रोल रूम कायम करने और सीसीटीवी कैमरों की मदद से जुलूसों की मॉनिटरिंग की हिदायत। दौरान मजालिस अहम इमाम बारगाहों पर रेंजर्स की गश्त और नफरी तैनाती की। पंजाब के दूसरे शहरों की तरह लाहौर में भी मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश हुई, मौसम खुशगवार। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में अब तक ज्यादा से ज्यादा 90 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने दरिया रावी और चनाब में तुग़यानी के पेश नजर हाई अलर्ट जारी कर दिया। हवाएं चलने के बावजूद शहर में शदीद हबस बरकरार है। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके और सड़कें ज़ेर आब आ चुकी। महकमे मौसमियात के मुताबिक बारिशों का रवा सिलसिला 22 जुलाई तक जारी रहेगा। आइंदा 24 घंटे के दौरान मजीद बारिश होने का इम्कान। PTMA के मुताबिक दरिया ऊज से दरिया रावी में 1,80,000 दरिया क्यूसिक पानी को तरसील हुई, जबकि दरिया तोवा के मकाम पर भी 1,50,000 क्यूसिक पानी दरिया चनाब में शामिल हो गया। इराकी दारुल-हुकूमत बगदाद में सैकड़ों मुश्ताल मुजाहिरीन ने धावा भूलकर स्वीडन का सफारत खाना नजर आतिश कर दिया। सफारत खाने के कंपाउंड में मुजाहिरीन ने झंडे और इराकी रहनुमा मुक्तदा अल सदर की तस्वीर वाले कार्ड लहराए। शाहिदीन का कहना है कि कई फायर फाइटिंग ट्रक बगदाद में स्वीडन के सफारत खाने पहुंचे, जहां इराकी सिक्योरिटी फोर्सेस और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें भी हुई। वाक़े के बाद स्वीडन की वजारत खारजा ने इतला दी है कि सफारत खाने का अमला महफूज है। स्वीडिश वजारत खारजा के प्रेस ऑफिस ने कहा कि इराकी हुकाम की जिम्मेदारी है कि वो सिफारती मिशन और अमले की हिफाजत करे। मुजाहिरीन ने बताया कि हम कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ मुतहरिक हैं। ये मोहब्बत और ईमान का मामला है। हम स्वीडन और इराक हुकूमत से इस किस्म के इकदाम को रोकने का मुतालबा करते हैं। इराकी वजारत खारजा ने सफारत खाने पर हमले की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि मुतालिका सिक्योरिटी हुकाम को वाक़या की फौरी तहकीकात के साथ ज़रूरी हिफाजती इकदाम की भी हिदायत देनी चाहिए। अगर मेहनत का जज्बा, जवान और खुद कमाने की लगन मौजूद हो तो बढ़ती उम्र भी इंसान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इसकी ताज़ा मिसाल मिस्र की 89 साला खातून हैं जो सब्जी बेचकर गुजारा करती हैं। मिस्र की इस बाहिम्मत खातून का नाम हुजाए अजीजा है और मकामी लोग इन्हें इतनी उम्र होने के बावजूद सड़कों और गलियों में सब्जी बेचता देखते हैं। उनका कहना है कि इनकी हिम्मत को दाद देते हैं। उमर रसीदा खातून ने कहा कि वो सुबह 5 बजे उठकर नमाज पढ़ती हैं, जिसके बाद वो रोजी रोटी कमाने निकल खड़ी होती हैं। सबसे पहले वो सब्जियां खरीदने के लिए होल सेलर के पास जाती हैं, जबकि गुजरे 65 सालों में वो ऐसा ही करती आई हैं। उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो चुकी और सारिफीन उनकी हिम्मत और मेहनत के जज्बे में तारीफ कर उठे। कुछ लोगों ने उनके रिज़्क में बरकत की दुआ भी की। खेलों के मैदान से खबर शामिल करें और आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने गॉल में खेले गए पहले टेस्ट मैच में श्रीलंका को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी है। आखिरी रोज गॉल में खेले गए सीरीज के पहले टेस्ट मैच के आखिरी रोज पाकिस्तान ने 48 रन पर 3 खिलाड़ियों के नुकसान पर इनिंग्स का आगाज किया। ताहम कप्तान बाबर आजम जल्द विकेट गंवा बैठे पर भारत जयसूर्या का शिकार बने, जबकि साउथ शकील को रमेश मेंडिस ने पवेलियन की राह दिखाई। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल्ला शफीक 8, शान मसूद 7, बाबर आजम 24, साउथ शकील 30, नुमान अली 0 पर रन आउट हुए, जबकि सरफराज अहमद भी सिर्फ 1 ही रन बना सके। इमामुल हक ने 50 रन की नॉट आउट नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स खेली, जबकि आगा सलमान ने क्रीज पर आते ही पहली गेंद पर छक्का लगाकर कौमी टीम को फतेह से हमकिनार करवाया। श्रीलंका की जानिब से दूसरी इनिंग्स पर भी भारत जयसूर्या ने 4, जबकि रमेश मेंडिस ने 1 विकेट हासिल की। 131 रन के हदफ के ताकुब में पाकिस्तान ने बैटिंग शुरू की तो 16 रन के स्कोर पर
عبداللہ شفیق 8 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ 11ویں اوور میں شان مسعود نے 7 رنز بنا کر جے سوریا کو کیچ تھما دیا۔ نائٹ واچ مین کے طور پر آنے والے نعمان علی بغیر کوئی رن بنائے ہی 38 کے مجموعے پر رن آؤٹ ہو گئے۔ امام الحق 45 گیندوں پر 4 چوکوں کی مدد سے 25 رنز اور بابر اعظم 9 گیندوں پر 1 چوکے کی مدد سے 6 رنز بنا کر وکٹ پر موجود۔ سری لنکا کی جانب سے پر بھارت جے سوریا نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ پاکستان کی جانب سے نعمان علی اور ابرار احمد نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، جبکہ آغا سلمان اور شاہین شاہ افریدی نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ سابق مشیر شہزاد اکبر کی تلاش میں لندن پہنچی ٹک ٹاکر حریم شاہ کی بیلی ڈانسر پر ڈالرز نشاور کرنے کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ حریم کی انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو شیئر کی گئی ہے۔ اس ویڈیو میں حریم کو بیلی ڈانسر پر ڈالرز نشاور کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے اور ان کے ساتھ بالی ووڈ گانے پر ڈانس کرتے بھی دیکھا گیا۔ حریم نے ایک نجی پارٹی کی تقریب کے دوران بیلی ڈانسر پر ڈالرز نشاور کر دیے۔ اس دوران بیک گراؤنڈ میں بالی ووڈ گانے دل نشین پر بیلی ڈانس کرتے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس سے قبل حریم شاہ نے کہا کہ وہ پی ٹی آئی دور میں مشیر احتساب کے عہدے پر کام کرنے والے شہزاد اکبر کی تلاش میں لندن آئی ہیں۔ حریم نے کہا کہ میرے پاس مصدقہ اطلاع ہے کہ شہزاد اکبر کے پاس برطانوی پاسپورٹ تھا جس پر وہ برطانیہ میں رہ رہا ہے۔ حریم کے مطابق شہزاد اکبر بھگوڑا ہے۔ شہزاد اکبر نے میری زندگی تباہ کرنے کی کوشش کی اور اب خود لندن آ کر چھپ گیا ہے۔ میں پاکستان کی آزاد شہری کے طور پر لندن میں گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے آئی ہوں اور پاکستان واپس جاؤں گی۔ پاکستانی معروف اداکارہ اور میزبان نادیہ خان نے کہا ہے کہ میری بیٹی علیزہ خان شوبز انڈسٹری میں کام نہیں کرے گی۔ ٹاک شو میں نادیہ خان اور علیزہ خان نے ایک ساتھ پہلی بار شرکت کی۔ نادیہ خان کا بتانا تھا کہ انہوں نے علیزہ کو صرف شوبز انڈسٹری میں کام کرنے سے منع کیا، باقی ان کی جانب سے بیٹی علیزہ خان کو دنیا کے ہر شعبے میں کام کرنے کی اجازت ہے۔ نادیہ خان کا کہنا تھا کہ شوبز میں کام کرنا ہوائی روزی روٹی کے برابر ہے۔ شوبز میں خواتین کا کیریئر ختم ہو جاتا ہے جبکہ لڑکوں کا 40 سال کی عمر کے بعد کیریئر مزید بہتر بنتا ہے۔ علیزہ خان کی شادی سے متعلق بات کرتے ہوئے بتانا تھا کہ کچھ عرصہ قبل وہ امریکہ گئی ہوئی تھی۔ اس دوران ان کی ایک دوست نے ان کی بیٹی کی شادی کے لیے ان کا ذہن بنا دیا۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی کرنے کا سنجیدگی سے سوچنے لگی ہیں۔ خبروں کی تمام تر تفصیلات آپ نے جانی اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔